मामी बोली, नदीम तुम मुझ में और राबिया में कोई फ़र्क नहीं कर रहे। तुम हम दोनों को एक जैसे ही समझ रहे हो। मैंने कहा, नहीं मामी, ऐसी बात नहीं, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता। मामी ने कहा, अगर सोच भी नहीं सकते तो ये सब क्या है? मैंने कहा, क्या मतलब है मामी आपका? मैं समझा नहीं। वो बोली, अब इतने भी बच्चे नहीं कि समझ ना सको। मैंने कहा, आप कुछ बताओगी तो समझूंगा ना। मामी ने कहा, नदीम मैंने तुमसे कल भी बात करनी थी लेकिन मुझे मौका नहीं मिला क्योंकि मैं नजमा और नरगी के सामने कोई भी ऐसी बात नहीं करना चाहती जिसका वो घुस भी लगा ले। क्या बात है, आज मौका मिला है इसलिए तुमसे बात कर रही हूँ कि जो तुम कर रहे हो ठीक नहीं है और मुझे अच्छा नहीं लगा। मैंने कहा, आज कहा है? खाला नजमा और नरगस ही बोली और उनको अज़मा की सहेली इनवाइट करके साथ लेकर गई है। मैंने कहा, तो आपको इसने इनवाइट नहीं किया? अम्मी बोली, मुझे भी क्या था, लेकिन मैं नहीं गई क्योंकि मैं मौका की तलाश में थी कि रात से पहले तुमसे बात कर लूं और तुम्हारे दिल में अगर कोई गलत फहमी है तो इसको दूर कर दूं। नदीम देखो, हमने जो कल जंगल में किया वो एक हादसा था, वक़्त की ज़रूरत थी, इसलिए जो होना था हो गया। मैं नहीं चाहती कि हम इसको मक्को दोबारा दोहराएं। मैं मामी की बात सुनकर चुप रहा और उनसे नज़र भी नहीं मिला पा रहा था। मेरा सर नीचे की जानब था और मुझे इनसे बात करने भी मुश्किल हो रही थी। मैं तो आज रात का प्लान करके बैठा था कि क्या आज करना है। मम्मी ने मेरी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। तब मैं उठकर जाने लगा तो अम्मी बोली, इसमें नाराज़ होने की क्या ज़रूरत है, यहाँ आराम से बैठो और चाय पियो। तो मैं खामोशी से बैठ गया। तब सिद्रा चाय लेकर गई और चाय हमको दी देकर नीचे चली गई। मैं थोड़ा साइड पर ही बैठा था कि अम्मी तो माइंड ही कर गई। मैंने पता नहीं उनके बारे में क्या क्या सोच रखा था और ये भी सोचने लग गया कि अगर अम्मी ने माइंड ही किया है तो मेरे साथ इतना खुले ही क्यों, जैसे हम थे वैसे ही हो क्यों? अगर उनका सारांश न मिलता तो मैं कभी इतना आगे ना बैठता। चाय पीते हुए अम्मी मुझसे बोली, नदीम तुम अच्छे बच्चे हो, मुझे उम्मीद है तुम आइंदा ऐसा नहीं करोगे। मैंने कहा, जी माँ जी, मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैंने आहिस्ता से कहा। अम्मी बोली, अच्छा ये बताओ तुम दोनों डेरे पर गए थे, तब क्या हुआ? मैंने कहा, किस बात की कर रही हो आप? मैं समझ तो गया था मामी राबिया और मेरी बात कर रही हैं, लेकिन मैं उनको अपनी कहानी सुनाने के मूड में नहीं था। अम्मी मेरी तरफ मुस्कुराकर देखते हुए बोली, मैं राबिया की बात कर रही हूँ। मैंने कहा, छोड़ें अम्मी, मामी अब ऐसी कोई बात नहीं करनी। मामी बोली, क्यों, अब क्या हुआ है? मैंने कहा, कुछ नहीं हुआ, बस आप छोड़ें। अम्मी ने चाय का खाली कप नीचे रखते हुए और मुझे झंझोड़ते हुए कहा, मैंने पूछूंगी, बताओ। नदीम तंग न करो। मैंने कहा, मामी मैंने सोच लिया है कि आज के बाद किसी के साथ इतना फ्री नहीं होना, और वो मेरे और राबिया की बात है, मैं आपको नहीं बता सकता। मैंने थोड़ी मसनूई नाराज़गी से कहा। अम्मी बोली, तो इसका मतलब है अब तुमसे मुझसे बात नहीं करोगे? मैंने कहा, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। मामी बोली, तुम और क्या कहा है? नदीम मैंने बस इतना ही कहा है, तुम्हारा और मेरा रिश्ता ऐसा नहीं है, हम वो सब करें जो गलत है। मैंने कहा, मामी जी क्या पता अपना रिश्ता इस बात की इजाज़त देता है मैं आपको राबिया की और अपनी बात बताऊं। मानी मेरी बात सुनकर चुप हो गई और सोचने लगी कि क्या बात करें। मैं मामी के मुंह से कुछ सुनना चाहता था। मैं ये भी नहीं चाहता था कि मामी बात करना ही बंद कर दे। मैं एक तरफ खुश था कि मामी ने अपनी और मेरी बात किसी से नहीं की, और दूसरी तरफ मैं इस बात पर भी खुश था कि मामी का लहजा बड़ा ही अपनाइट था, भला है, नाराज़गी वाला नहीं है। मामी बोली, नदीम हम अच्छे दोस्त भी हैं। मैंने कहा, तो मामी दोस्तों में सब चलता है। वो बोली, तो तुम इसलिए ऐसी बातें कर रहे हो, अब कोई गंदी हरकत की तो मैं तुम्हें मारूंगी भी। मामी भी मजाक से मारते हुए और मुस्कुराते हुए बोली, अब मुझे बताओ क्या क्या हुआ था। मैंने कहा, वही हुआ जो आपने नहीं करना दिया। अचानक मेरे जहन में ये बात आई और मैंने सोचे समझे बगैर ही कह दी। तो मामी ने शर्म से अपना चेहरा अपने घुटनों में ले लिया और मैंने अपना बाजू उनके ऊपर कर दिया, उनको सीधा किया और पूछने लगा, क्या हुआ मामी? बोले, तुम बहुत शर्म कहे हो गए हो, मैं तुमसे बात नहीं करती। मैंने कहा, अब पूछना जो पूछना है। मामी से बात करते हुए उनके कमर पर हाथ डालकर उनको उठाते हुए छोटू मियाँ ने अपना सर उठा लिया था और मैं चाह रहा था ऐसे ही बात करते हुए मामी मुझसे फ्री हो जाए। मामी बोली, मुझे अब तुमसे कोई बात नहीं पूछनी, छोड़ो ना, मुझे कोई आ जाएगा और क्या सोचेगा। मैंने कहा, मैंने ऐसा क्या किया है जो कोई गलत समझेगा? आपको पता नहीं मैं आपकी करे में ही सो जाया करता हूँ। अम्मी बोली, मामी बोली, हाँ मुझे पता है तुम सो जाया करते थे, लेकिन तब तुम छोटे थे। मैंने कहा, मामी राबिया भी क्या याद करेगी?
اس بار جو اس کے ساتھ ہوا ہے۔ مامی بولی کیا ہوا؟ میں نے کہا کماند کے کھیت میں نیچے ہی سب کچھ کیا ہے۔ اس کا سارا جسم ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی کسی کے ناخن مارے ہوں۔ مامی بولی بڑے ظالم ہو تم، وہ بیچاری جو علی بستر پر سوتی ہے تم نے اس کو کہاں لٹا دیا؟ میں نے کہا میں کیا کرتا، مجبوری تھی، میں نے ایک بات تو آپ کو بتا ہی دی اور نہیں بولی۔ وہ کیا ہے؟ میں نے کہا لگتا ہے چاچی جی کو ہمارے بارے میں کسی نے بتایا ہے یا ان کو شک ہو گیا ہے۔ مامی بولی کیوں، ایسا کیا ہوا ہے؟ میں نے ان کو ساری بات بتا دی تو مامی تھوڑا پریشان ہوئی، پھر بولی جیسے تم بتا رہے ہو مجھے نہیں لگتا کہ اس نے یا کسی اور نے بھی تم کو دیکھا ہے۔ وہ تم سے پوچھے بھی تم صرف مکر جانا اور کہنا تم کو باورچی یعنی میری امی نے بھیجا تھا اس کو گھمانے میں۔ میں نے کہا میں اب اتنا بھی بچہ نہیں کہ ان سے ساری باتیں کر دوں۔ مامی مسکراتے ہوئے بولی وہ تو مجھے پتہ ہے۔ مامی نے کہا ویسے تو تم نے رابعہ کے ساتھ کیا کیا تھا جب وہ آئی تھی؟ اس کی حالت بگڑی ہوئی تھی۔ میں نے کہا کیسی بگڑی ہوئی تھی اس کی حالت؟ مامی بولی اس کے کپڑے بتا رہے تھے کہ جو بہت کچھ ہوا ہے۔ میں نے کہا آپ نے کہا دیکھ لیا اس نے کپڑے؟ مامی بولی میں نے کہا دیکھنے تھے، جب وہ آئی تھی تب سب نظر آ رہا تھا۔ یہ تو اچھا ہوا شام ہو رہی تھی، کسی کی نظر پڑی ہوگی کسی کی نہیں پڑی ہوگی۔ میں نے کہا امی اگر آپ کی طرف کسی اور نے بھی اس کے کپڑے دیکھ لیے ہوئے تو کیا ہوگا؟ مامی بولی تم ایسے پریشان نہ ہو، مجھے تو ساری بات کا پتہ تھا اس لیے میں نے انڈیا گالیاں، باقی کسی کو کون سا پتہ ہے۔ تب مامی بولی کہ اب میں جاتی ہوں، نیچے بہت کام پڑے ہیں، اور مامی اٹھ کر نیچے چلی گئی۔ میرا دل تو بہت کیا ان کو ہاتھ وغیرہ لگوں، لیکن اتنی کی باتیں کے بعد حوصلہ نہیں ہو رہا تھا۔ خیر میں وہاں لیٹ گیا اور سوچنے لگا کہ چاچی کے بعد مائنڈ میں کیا چل رہا ہے۔ یہی سوچتے ہوئے میں اٹھا کہ اس ٹائم چاچا جی کے گھر پر نہیں ہوں گے، میں ان کے گھر سے جا کر کوئی انفارمیشن لوں، اور میں نیچے اترا اور باہر کی طرف چل پڑا۔ چاچی کے گھر گیا تو وہ سب تیاری کر رہے تھے رات کے ہمارے گھر میں آنے کے لیے۔ میں جا کر بیٹھ گیا تھا۔ چاچی میری طرف بڑے ہی سیر میس انداز میں دیکھ رہی تھی، مجھ سے ان کا دیکھنا برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ مونا اور کرن تو تیاری کر رہی تھیں، لیکن چاچی ہی بال روم میں تھی۔ انہوں نے کوئی بھی خاص بات نہ کی اور نہ ہی پہلے کی طرح کوئی او بھگت کی میں کچھ دیر بیٹھا اور پھر وہاں سے واپس آ گیا۔ مجھے سمجھ نہیں پا رہی تھی آخر ہو کیا رہا ہے۔ جو بھی میرے اپنے تھے ایک دم بیگانے سے ہو گئے تھے۔ چاچی جی کا تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ کیسے مجھے انگور کرے گی۔ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ ہو نہ ہو چاچا نے چاچی سے کوئی نہ بات کی جس کی وجہ سے ان کا رویہ ایسا تھا۔ گھر آیا تو امی جی کہا صحن میں دریا بچھا دو۔ میں نے دریا بچھانا شروع کی تو میری کزنوں نے خود ہی میری مدد کی اور وہ سب دریا پر ہی بیٹھ گئیں۔ میں بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ تب خالہ نرگس آئیں اور ایک سائڈ پر ہو کر بیٹھ کر میرے سامنے۔ میں اپنی پریشانی چھپانے کی کوشش تو کر رہا تھا لیکن چھپا نہیں پا رہا تھا، کیونکہ میری کزن جو بھی بات کرتی مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بہت دور سے بول رہا ہے۔ تب ازما اگر میرے ساتھ بیٹھ گئی اور مجھ سے پوچھنے لگی بھائی کیا بات ہے، کچھ پریشان لگ رہے ہو۔ میں ازما کو کیا بتاتا کہ میری پریشانی کیا ہے۔ ازما نے کہا کہ اس خوشی کے موقع پر جو کوئی جس سے ناراض ہے وہ صلح کر لے تو سب سے پہلے کسی کی صلح ہوگی۔ تب رابعہ بھی وہاں آ کر بیٹھ گئی اور بولی میں بتاتی ہوں کہ اس کی صلح ہوگی۔ تو سب نے اس کی طرف دیکھا تو وہ بولی میرے خیال میں سب سے پہلے سدرا اور کشف کی ان کے امی سے صلح ہونی چاہیے۔ مامی فرح کو جو کہ امی جی کے ساتھ چولہے پر کچھ پکار رہی تھی، انہوں نے ہماری طرف دیکھا اور وہاں سے بولی ہماری کون سی ناراضگی ہے جو صلح ہو، اور ویسے بھی تم لوگ اپنی باتیں کرو، میرے بارے میں کوئی بات نہ کرو۔ مامی کی بات سن کر رابعہ تو چپ ہو گئی، لیکن سدرا بولی صلح کب ہے؟ آپ کی اپنی رابعہ نے بالکل ٹھیک کہا ہے، آج آپ دونوں کی صلح ہو۔ اور سدرا کی بات پر سب نے تالیاں بجائیں اور امی بھی وہاں بیٹھتے ہوئے بولی بالکل ٹھیک کہا میری بھابھی نے، میں تو پہلے ہی کوئی ایسا ڈھونڈ رہی تھی جو میرا ساتھ دے۔ ان دونوں کی ناراضگی ختم کرنے کا مطلب مامی اور ماموں کی ناراضگی اب مل گئی ہیں مجھے میری بھانجی اور امی جی نے وہاں آ کر رابعہ کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیو میں ہوگا۔